आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो शाबान के महीने में अगर आप ये तस्बीह जो है वो कर लेते हैं, जो कि सुबूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति व रूह, इसके हवाले से मुकम्मल इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल इसकी क्या तस्बीह है वो आपसे ज़िक्र करूँगी। आपने इसको किस तरह से करना है, क्या आपको इसका फ़ायदा हासिल होगा, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। आप जानते हैं शाबानुल मुअज़्ज़म का जो महीना है ये बड़ी ही फ़जीलत वाला, बड़ी बरकत वाला है। हदीस मुबारक में इसकी बहुत ज़्यादा फ़जीलत आई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि रजब का शर्फ और फ़जीलत बाकी महीनों पर ऐसी है जैसे दूसरे कलामों पर कुरान पाक की फ़जीलत। तमाम महीनों में शाबान की फ़जीलत ऐसी है जैसे तमाम अंबिया कराम पर मेरी फ़जीलत है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान के महीना को खुद से तशबीह दी है। तो आप ये सोच लें कि इंशाल्लाह इसकी कितनी बड़ी करामत होगी, कितनी बड़ी इसकी फ़जीलत होगी इस महीना की। अल्लाह करीम ने क्या क्या इनामात रखे हैं, क्या क्या अपने अल्लाह ताला के ख़जाने हैं इस महीना में। अगर आप इस महीना में आप इसके मुकम्मल फ़वाइद हासिल करना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में मशगूल होना चाहिए। इस महीना में आप चाहें तो बहुत से लोग हैं वो ईद उल फित्र जब पढ़ने जा रहे होते हैं तब फितराना ज़कात वगैरह तब अदा करते हैं, लेकिन सहाबा कराम का ये मामूल था कि जैसे ही उनको शाबान के चांद नज़र आ जाता था तो वो अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में मशगूल कर लेते थे और उसके अलावा जो ज़कात होती थी वो अदा कर देते थे ताकि गुरबा जो हैं वो रमज़ान की तैयारी कर सकें। तो आपको भी ये चाहिए जब ऐसा महीना जब जैसे ही शाबान का शुरू हो तो आपको चाहिए कि आप अपनी ज़कात जो पूरे साल की है वो आप दे दें और जो भी आपका जो सदका खैरात है वो लाजमी कर दें ताकि गुरबा जो हैं वो रमज़ान मुबारक की तैयारी कर लें और रमज़ान मुबारक के रोज़े रखने की सकत उनमें पैदा हो जाए। क्योंकि जो महंगाई का जो दौर है, जो महंगाई चल रही है, गरीब का बेचारे का जीना जो है वो दोबर हुआ है। तो हर अमीर को, हर मालदार को कोशिश करनी चाहिए कि हर महीना अपने माल से कुछ ना कुछ सदका खैरात करके किसी ऐसे मुस्तहिक को दे जो कि वाक़तन मुस्तहिक हो, सफ़ेद पोश हो। तो अपने माल में से ज़रूर निकाला करें, ज़रूर दिया करें। ये माल जो है वही हमारे लिए करामत है जो हम अल्लाह के रास्ते में दे रहे हैं, जो हम अल्लाह के रास्ते में निकाल रहे हैं। तो लाज़मी अल्लाह के रास्ते में निकालें और इस महीना में ज़्यादा से ज़्यादा रोज़ों का एहतमाम करें क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीना में सबसे ज़्यादा रोज़े रखते थे। और हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से भी रिवायत है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से भी रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीना में बहुत ज़्यादा रोज़े रखते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब वजह दरियाफ़्त की गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस महीना में जो अल्लाह करीम है वो उन लोगों के नाम जिन्होंने इस साल में मरना होता है वो फहरिस्त जो है वो फरिश्तों को थमा देते हैं। आप जानते हैं इस महीना में ही शब बारात आएगी और इसमें वो लोग जो इस साल में कूच कर जाएंगे, अल्लाह की बारगाह में चले जाएंगे, उनके जो पत्ते हैं वो तूबा दरख्त से झड़ जाएंगे और फिर उनका नाम जो है वो मुर्दों की फहरिस्त में शामिल हो जाएगा। तो उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि बहुत से लोग ऐसे हैं वो सफ़र करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, उनको नहीं पता है कि हमारा नाम जो है मुर्दों की फहरिस्त में शामिल हो चुका है। वैसे तो हर दिन को, हर रात को, हर जो घड़ी है उसको इस तरह से गुजारना चाहिए कि शायद कि ये मेरी आखिरी घड़ी हो, क्योंकि कोई नहीं जानता है कि उसकी मौत का वक्त कौन सा है, कब उसको मौत आ जानी है। तो कोशिश किया करें कि अल्लाह की बारगाह में अल्लाह ताला से तौबा और इस्तगफार करते रहा करें और हकूकुल इबाद का भी ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल किया करें। ऐसा नहीं है कि हम अल्लाह को राज़ी करें और बंदों को नाराज़ कर देंगे, तो अल्लाह ताला के बंदों की भी रज़ा जो है वो लाजमी शामिल हाल रखें। ऐसा नहीं है कि आप जो है वो ये नहीं है कि आप अल्लाह का हकूक़ का ख्याल रख रहे हैं लेकिन लोगों के हकूक़ों को पामाल कर रहे हैं, लोगों की ज़मीनों पर आप कब्ज़े कर रहे हैं, लोगों के बेवाओं के, यतीमों के आप हक खा रहे हैं।
تو ایسے بندے کی بھی عبادتیں کہاں قبول ہیں؟ اللہ کریم سے معافی طلب کرتے ہوئے خیال کریں کہ آپ سے کسی کا حق نہ ضائع ہو، آپ لوگوں کے جو ہے وہ دل آزاری کرنے والے نہ ہوں، آپ جھوٹ بولنے والے نہ ہوں، آپ لوگوں کے حق کھانے والے نہ ہوں، آپ لڑائی فساد کرنے والے نہ ہوں، آپ فتنہ بردازیاں کرنے والے نہ ہوں۔ بس یہ کوشش کریں کہ اللہ کریم مجھ سے کوئی غلط نہ ہو جائے۔ اور ایسا انسان جو حقوق العباد کا بھی خیال کرتا ہے، حقوق اللہ کا بھی خیال کرتا ہے، تو اللہ کے نزدیک بڑا محبوب ہے، اور ایسے لوگوں کو اللہ عزت، شہرت، پیسہ، دولت سب نوازتے چلے جاتے ہیں، ان کو بے پناہ رزق ملتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کوئی خاص اتنے اعمال نہیں کرتے لیکن اللہ کی مخلوق کو راضی کیے ہوئے ہیں، اور اللہ کریم نے ان کی طرف اپنے خزانوں کے جو ہے منہ کھول دیے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ کوشش کیا کریں اللہ کی مخلوق کے حقوق کو ادا کرنے کی، ایسا کریں کہ آپ سے کوئی ناراض نہ ہو جائے۔ بے شک اللہ کی مخلوق جو ہے وہ جب دل سے دعا دیتی ہے تو آپ کی بگڑیاں بن جاتی ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بعض ایسے ہوتے ہیں جب ان پر کوئی مشکل آن پڑتی ہے تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی کی مدد کر دیں، کسی کے ساتھ اچھا کر دیں اور اس کو دعا کا کہہ دیں، تو ان کی فوراً سے مشکل حل ہو جاتی ہے۔ تو ایسے لوگ بہت کم ملتے ہیں اور بہت زیادہ ضرورت ہے اس چیز کی۔ اللہ کریم نے اخلاق کو بڑا ہی ایک اللہ تعالیٰ نے اس کا لیول رکھا ہے، اخلاق بڑا ہی قیامت کے دن ترازو میں سب سے جو بھاری عمل ہے وہ اخلاق ہے، وہ حقوق العباد سے ہی اس کا تعلق ہے۔ تو ایسے اعمال بے شک آپ کی نمازیں، آپ کے روزے، آپ کے حج، آپ کی زکوٰۃ وہ ایک پلڑے میں اور اخلاق ایک پلڑے میں، تو اخلاق کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہو جائے گا، تو اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے۔ تو حقوق اللہ پر چلتے ہوئے آپ حقوق العباد کو ضائع کر دیں گے تو پھر بھی آپ کے بیڑے پار نہیں ہونے۔ تو حقوق العباد کا خیال رکھیں، زکوٰۃ دیا کریں، غریبوں کے ساتھ حسن سلوک کیا کریں، ان کو صدقہ خیرات کے ذریعے، یا صدقہ خیرات نہیں ہے ضرور ان کی مدد کریں اللہ کی رضا کے لیے۔ جو کوئی بھی انشاءاللہ شعبان کے پورے مہینہ میں روزانہ یہ عمل کر لے، اللہ کے حکم سے اس کی تمام بگڑیاں بن جائیں گی۔ یہ وہ کلمات ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے شوق سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے سیکھے تھے۔ تو آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ روزانہ کی بنیاد پر آپ شعبان کے مہینہ میں، کیونکہ زیادہ سے زیادہ عبادات کرنے کا بہت زیادہ فضیلت اس کے حوالے سے، صحابہ کرام کے حوالے سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی آئی ہے، تو آپ یہ ضرور کریں عمل۔ شعبان کے مہینہ میں آپ نے 2 رکعت نفل روزانہ پڑھیں، روزانہ اس طرح سے کہ ہر رکعت میں آپ سورۃ الفاتحہ کے بعد سورہ اخلاص کو لازمی پڑھیں، 7 مرتبہ، 10 مرتبہ، جتنا آپ سے ہو سکے آپ اس کو پڑھ لیجئے۔ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے جب اس کو مکمل طور پر ادا کر دینا ہے اس 2 رکعت کو، تو سلام پھیرنے کے بعد آپ وہیں پر بیٹھ جائیں گے۔ اگر آپ سجدے میں جا کر اس تسبیح کو پڑھ لیں تو انشاءاللہ سجدے میں پڑھ سکتے ہیں، بیٹھ کر پڑھنا چاہیں تو بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، لیکن انشاءاللہ سجدے کی حالت میں لازمی پڑھیں۔ سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح سبحان خالق النور سبحان من ہوا قائم علی کل نفس بما کسبت۔ یہ جو ہے وہ کلمہ ہے، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے اور آپ اس کو پڑھیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ نے اس کو ایک تسبیح آپ نے اس کی کرنی ہے، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح سبحان خالق النور سبحان من ہوا قائم علی کل نفس بما کسبت، نفس بما کسبت۔ اس کو انشاءاللہ آپ پڑھیں، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، آپ کو عذاب جہنم سے محفوظ کر لیا جائے گا، آپ کو جنت میں جگہ عطا کی جائے گی، آپ کی بگڑیاں بن جائیں گی، آپ کی مشکلات حل ہوں گی، آپ کے بگڑے کام سنور جائیں گے، بندشیں رکاوٹیں ختم ہوں گی، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔